वेलकम, अस्सलाम वालेकुम। ग्रेड 9 आज यूनिट 4 में बेटा हमारा टॉपिक है करारदाद मकासद। करारदाद मकासद 1949। करारदाद क़याम पाकिस्तान के बाद पहली दस्तूर साज असम्बली कायम की गई और जिसके ज़िम्मे नया आइन बनाना था। वक्ती तौर पर क्या किया कि कानून आज़ादी हिंद के मुताबिक 1935 का जो एक्ट था, कानून आज़ादी हिंद 1935 का जो एक्ट था, उसमें कुछ थोड़ी बहुत चेंजिंग करके उसे पाकिस्तान का अबूरी आइन उसको नाफिज किया गया और नए आइन के लिए कोशिशें कर दी गई। दस्तूर साज असम्बली के रुकन जो थे और मुमताज़ आलमीन थे मौलाना शबीर अहमद उस्मानी। मौलाना शबीर अहमद उस्मानी ने दस्तूर साजी की तरफ पहले कदम के तौर पर एक करारदाद का मुसवदा मुरतब करके दीगर उलमा से भी इसकी रजामंदी हासिल की, जिसे 12 मार्च 1949 को लियाकत अली खान ने दस्तूर साज असम्बली में पेश किया। अब यहाँ पे कहते हैं कि पाकिस्तान की आइन साजी की तारीख में करारदाद मकासद एक बुनियादी दस्तावेज़ की हैसियत रखती है कि पाकिस्तान की आइन साजी की तारीख में करारदाद मकासद बुनियादी से सबसे पहले करारदाद मकासद को ही अमल में लाया गया। उसके बाद जो है वो आइन साजी शुरू हुई, जिसे आइन साज असम्बली ने 12 मार्च 1949 को मंजूर किया। अब मौलाना शबीर अहमद उस्मानी के बारे में आपको बताया कि वो एक तो कौमी असम्बली के रुकन भी थे, दूसरे मुमताज़ आलिम दीन थे। उन्होंने तमाम जो मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले उलमा थे उन सब को बिठा के इस करारदाद को सबके सामने पेश किया। क्या कल को कोई दूसरा बंदा ये ना कह सके कि इसमें कोई ऐसी चीज़ है जो इस्लाम के मुनाफी, यानी इसमें कोई इबहाम ना हो। उसे उन्होंने तमाम जो उलमा थे उन सबको बिठा कर उनके इस पर दस्तावेज़ पर दस्तखत करवाए। अच्छा, इसमें इस्लाम को पाकिस्तान के आइन की नज़राती असास करार दिया गया कि इस्लाम जो है वो सबसे पहले आइन की नज़रियाती असास है। इसकी बड़ी वजह यह है कि जदोजहद आज़ादी के दौरान मुसलमान बरसगीर का मकसद क्या था? उनका मकसद एक ऐसा वतन हासिल करना था जिसमें वो अपनी ज़िंदगी इस्लाम के सुनहरी असूलों के मुताबिक गुजार सकें। यानी हम लोग एक ऐसा मुल्क चाहते थे जहाँ हम अपनी ज़िंदगी इस्लाम के असूलों के मुताबिक गुजार सकें और जहाँ वो अपने तहजीबी और सकाफ़ती विरसे की खातिर ख्वाह हिफाजत कर सके। पाकिस्तान के वजूद के आने के बाद ये नज़रियाती तकाज़ा था कि हम इस्लाम को हुकूमत और सियासत की बुनियाद करार देते। करारदाद मकासद इसी नज़रिए की अक्कासी करती है। अब हम इसके बारे में जो खुसूसियात हैं उनके बारे में पढ़ते हैं। अब हम जो है वो नज़रिया करारदाद मकासद के अहम नकात के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले कहते हैं करारदाद में इस बात की वजाहत कर दी गई कि सारी कायनात का मालिक खुदा ताला है। यानी हम लोग अब सबसे पहले कहते हैं कि हमारे पास जो पहला पॉइंट आ जाता है वो हमारे पास आता है जी हकमियत आला। हकमियत आला हमारे पास है जी सिर्फ खुदा ताला की ज़ात, हकमियत आला। सारी कायनात का मालिक जो है वो खुदावंद ताला है। पाकिस्तान के अवाम अख्तियारात को अल्लाह ताला की मुकर्रर करदा हदूद में रहकर बतौर एक मुक़द्दस अमानत इस्तेमाल करेंगे कि पूरी दुनिया का हमारे पास जो सोवरेनिटी है वो सिर्फ खुदा ताला की ज़ात है और हम लोग जो है अल्लाह ताला की मुकर्रर करदा हदूद में रहकर जो अख्तियारात हमें मिले हुए हैं उन्हें एक मुक़द्दस अमानत के तौर पर इस्तेमाल करेंगे। अब कहते हैं दूसरे नंबर पे रियासत अपने अख्तियारात का इस्तेमाल, कि रियासत जो है वो अपने अख्तियारात का इस्तेमाल अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के ज़रिए करेगी कि जो अख्तियारात इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जो हम लोग नुमाइंदे चुनते हैं, जैसे हमारे MNAs MPs वगैरह चुनते हैं, वो जो है वो जो अख्तियारात का इस्तेमाल करते हैं वो हम लोग की मर्ज़ी से करते हैं। नंबर 3 पे आ जाता है मुल्क में जमहूरियत, आज़ादी, मसावत और माशरती इंसाफ की इस्लामी इक़दार को फ़रोग़ दिया जाएगा। यानी इस्लामी इक़दार को फ़रोग़ दिया जाएगा और उसमें जमहूरियत भी होगी, आज़ादी भी है, मसावत, बराबरी और माशरती इंसाफ को फ़रोग़ दिया जाएगा। नंबर 4 पे कहते हैं मुल्क में मुसलमानों की इस्लामी तालीमात के मुताबिक ज़िंदगियाँ
گزارنے کے لیے بہتر اور مناسب ماحول فراہم کیا جائے گا۔ کہ ہم لوگوں نے ملک اسی لیے حاصل کیا تھا کہ ہم اپنی زندگی اسلامی تعلیمات کے مطابق گزار سکیں، تو پھر ان اسلامی تعلیمات کے مطابق گزارنے کے لیے انہیں بہتر اور مناسب ماحول فراہم کیا جائے گا۔ نمبر 5 میں کہتے ہیں اقلیتوں کو پوری آزادی ہوگی۔ اب جب بھی دیکھیں ہمارے پاس سٹارٹ سے ہم لوگ اس کو دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس یہ آتا ہے کہ اقلیتوں کو پوری آزادی ہوگی، اور اسی طرح سے ہم لوگ اگر پڑھتے ہیں، ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آخری خطبہ تھا اس میں بھی اقلیتوں کے حقوق کے اوپر بہت زیادہ زور دیا گیا کہ ہمارا مذہب شروع سے ہی ہمارا مذہب جو ہے اقلیتوں کے حقوق کی تحفظ کی پوری ضمانت دیتا ہے۔ تو اقلیتوں کو پوری آزادی ہوگی کہ وہ اپنے مذہب اور ثقافت کے مطابق زندگی گزاریں۔ نمبر 6 پہ تمام شہریوں کو بنیادی انسانی حقوق کی ضمانت دی جائے گی، یعنی بنیادی جو حقوق ہے انسانی حقوق، فنڈامنٹل رائٹ جتنے بھی ہیں تمام شہریوں کو دیے گئے، انہیں زندہ رہنے کا، کھانے پینے کا، تمام چیزوں کا انہیں حق حاصل ہے، کہ انہیں جائیداد بنانے کا، انہیں نوکریاں کرنے کا، ہر چیز کا انہیں حق حاصل ہوگا۔ نمبر 7 پہ ہمارے پاس آتے ہیں جی عدلیہ کی آزادی، کہ عدالتی نظام کو پورا تحفظ حاصل ہوگا کہ وہ جو بھی فیصلہ کرنا چاہے وہ اسلام کے مطابق ہو اور معاشرتی انصاف ہو، کیونکہ اگر معاشرے میں انصاف نہ ہو تو معاشرہ جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ وہ معاشرہ کبھی بھی سروائیو نہیں کر سکتا، وہ زوال کا شکار ہو جاتا ہے۔ نمبر 8 پہ کہتے ہیں ملک میں وفاقی نظام حکومت قائم کیا جائے گا، جس میں صوبوں کی آئین کی حدود کے اندر صوبائی خود مختاری حاصل ہوگی، کہ وفاق کو زیادہ اختیارات دیے جائیں گے، صوبے جو ہے وہ آئین کے حدود کے اندر رہ کر صوبائی خود مختاری انہیں حاصل ہوگی۔ اب ہمارے پاس یہ تھا، تو ہم نے پڑھا تھا قرارداد مقاصد کے نکات۔ اب ہم کہتے ہیں قرارداد مقاصد کی کیا اہمیت ہے۔ قیام پاکستان کے بعد قرارداد مقاصد کی منظوری ملکی تاریخ میں سب سے اہم قدم کی حیثیت رکھتی ہے، کہ قرارداد مقاصد کی منظوری جو ہے وہ ہماری تاریخ میں سب سے اہم ہے، یعنی وہ سنگ میل ہے جس پہ چل کر ہم لوگوں نے آگے باقی جتنے بھی آئین تھے ان سب کی بنیاد رکھی ہے۔ اس کی اہمیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جتنے بھی آئین بنے ہیں بعد میں ان کی بنیاد قرارداد مقاصد پر رکھی گئی ہے۔ 1956 کا آئین تھا، 1962 کا آئین تھا، دونوں آئینوں میں قرارداد مقاصد کو اس میں شامل کیا گیا ہے۔ 1973 کے آئین میں پھر وہ شامل کیا گیا، لیکن 1985 میں اس میں ترمیم کر کے سے باقاعدہ آئین کا حصہ بنا دیا گیا، جبکہ اس سے پہلے یہ تمام دساتیر میں بطور ابتدائیہ شامل ہے، کہ جتنے بھی 1956 کا آئین بنا، 1962 کا آئین بنا، دونوں آئینوں میں اسے پریمبل کے طور پر یعنی ابتدائیہ کے طور پر یہ ان آئینوں میں شامل تھی، لیکن 1973 کے آئین میں 1985 میں ترمیم کر کے 1973 کے آئین میں بھی پہلے سے ابتدائیہ کے طور پر رکھا گیا، لیکن 1985 یعنی 1985 میں سے ترمیم کر کے اسے باقاعدہ آئین کا حصہ بنا دیا گیا۔